अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज लेक्चर नंबर 7 में आप यूनिट नंबर 1 की ट्रांसलेशन कंप्लीट करने जा रहे हैं। आई होप कि आपने पिछले लेसन्स की ट्रांसलेशन वर्ड्स मीनिंग प्रिपेयर कर लिए होंगे और उनको अपनी कॉपीज़ पे भी लिख लिया होगा। तो अभी आप पेज नंबर 4 ओपन कीजिए अपनी बुक्स का और लास्ट पैराग्राफ देखिए। हम इसकी रीडिंग स्टार्ट करते हैं और साथ साथ इसकी ट्रांसलेशन भी मैं करती हूँ। After the construction of मस्जिद नबवी की तामीर के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम turned his attention, अपनी तवज्जो मबजूल कर ली, to strengthen, मजबूत करने पर, the ties, ताल्लुकात, of mutual brotherhood, बाहमी भाईचारे के, among the Muslims of Medina, मदीना के मुसलमानों के दरमियान। और वो कौन है? द अंसार द हेल्पर्स यानी कि मददगार, एंड द महाजरीन और महाजरीन द इमिग्रेंट्स यानी कि हिजरत करने वाले। मस्जिद नबवी की तामीर के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना के मुसलमानों, अंसार यानी कि मददगार और महाजरीन यानी कि हिजरत करने वाले, उनके दरमियान बाहमी भाईचारे के ताल्लुकात को या बंधनों को मजबूत करने की तरफ अपनी तवज्जो मबजूल कर ली। ओके, अच्छा, कुछ वर्ड्स में ऐसा है जैसे मैं ताल्लुकात बोल रही हूँ, यहाँ पे बंधनों लिखा हुआ है। इसमें ऐसा नहीं है कि यहाँ गलत लिखा हुआ है या मैं गलत बोल रही हूँ। इट इज़ अप टू यू। आपको अगर बंधनों ईजी लग रहा है आप बंधनों लिख लें, अगर आपको ताल्लुकात ईजी लग रहा है आप ताल्लुकात लिख लें। तो जब मैं बुक से आपको ट्रांसलेशन करवा रही हूँ तो वहाँ पे कुछ वर्ड्स की मीनिंग आपको बिल्कुल डिफरेंट मैं बता रही होंगी, तो इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि वो गलत हैं या यहाँ गलत लिखा हुआ है, वो बिल्कुल ठीक है। इट इज़ अप टू यू कि आप कौन सा वाला अडॉप्ट करते हैं। ओके, आगे हम पढ़ते हैं इसको। इन द हाउस ऑफ अनस बिन मालिक के घर द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजेस्टेड टू अ गैदरिंग ऑफ 90 men to follow the spirit of brotherhood. अंस बिन मालिक के घर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तजवीज़ पेश की, सजेस्टेड तजवीज़ पेश की, टू अ गैदरिंग एक इज्तमा को, ऑफ 90 men 90 आदमियों के एक इज्तमा को तजवीज़ पेश की, टू फॉलो द स्पिरिट कि वो जज्बे की पैरवी करें। कौन से जज्बे की पैरवी करें? ऑफ ब्रदरहुड, भाईचारे के जज्बे की पैरवी करें। अब इसको कलेक्टिवली पढ़ लेते हैं। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के घर 90 लोगों के इज्तमा को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भाईचारे की रूह की पैरवी करने की तजवीज़ दी या भाईचारे के जज्बे की पैरवी करने की तजवीज़ दी। ओके, हाफ ऑफ देम, उनमें से आधे, वर द इमिग्रेंट्स, महाजरीन थे, एंड द रेस्ट, और बाकी, वर द हेल्पर्स, और बाकी अंसार थे। उनमें से आधे महाजरीन थे और बाकी अंसार थे। द एटमॉस्फेयर ऑफ ब्रदरहुड क्रिएटेड, भाईचारे की फिजा ने पैदा किया, अ स्पिरिट, एक जज्बा, ऑफ सेल्फलेसनेस, बेगर्जी का जज्बा पैदा किया, इन द हार्ट्स ऑफ द फॉलोअर्स होते हैं पैरोकार, जो पैरवी करते हैं, ठीक है। हार्ट्स, दिलों में, ऑफ द फॉलोअर्स, पैरोकारों के, ठीक है। दोबारा से इसको पढ़ लेते हैं। द एटमॉस्फेयर ऑफ ब्रदरहुड, भाईचारे की फिजा ने पैरोकारों के दिलों में बेगर्जी का जज्बा पैदा किया, एंड प्रोड्यूस्ड, और पैदा किए, वेरी हेल्दी रिजल्ट्स, इंतहाई सेहतमंदाना नताइज। ओके, उनमें से आधे मुहाजिर थे और बाकी तमाम मददगार थे। अच्छा, भाईचारे की फिजा ने पैरोकारों के दिलों में बेगर्जी का जज्बा पैदा कर दिया और बहुत सेहतमंदाना नताइज पैदा हुए। ओके, द पॉलिसी ऑफ ब्रदरहुड, पॉलिसी, हिकमत अमली, भाईचारे की हिकमत अमली, वॉज सो वाइज, बहुत दानिशमंदाना थी। भाईचारे की हिकमत अमली बहुत दानिशमंदाना थी, एंड टाइमली, और बर वक्त थी, दैट के मैनी बेसिक प्रॉब्लम्स, बहुत से बुनियादी मसाइल, वर हैंडल्ड,
کہ بہت سے بنیادی مسائل پر قابو پا لیا گیا ایمیبلی ملنساری سے اینڈ ریزنیبلی اور مناسب طریقے سے. اوکے اس کو دوبارہ سے پڑھتے ہیں. The policy of brotherhood was so wise. اچھا جی, بھائی چارے کی حکمت عملی اس قدر دانش مندانہ اور بروقت تھی کہ بہت سے بنیادی مسائل پر ملنساری اور مناسب طریقے سے قابو پا لیا گیا. اوکے یہ آپ کو سمجھ آ گیا پیراگراف. نیکسٹ پیراگراف کی طرف موو کرتے ہیں جو کہ الحمدللہ ہمارے لیسن کا لاسٹ پیراگراف ہے, اور یہ پیراگراف آپ کو پیج نمبر 5 پہ ملے گا, پیراگراف نمبر 15. اوکے, his ability ان کی صلاحیت to act wisely دانش مندانہ عمل, اوکے, helped مدد دی to resolve many problems, resolve حل کرنا, many problems بہت سے مسائل کو, which could lead جو لے جا سکتے تھے to disputes جھگڑوں میں اینڈ ایگریمنٹس اور اختلافات کی طرف. اوکے اب اس کو کلیکٹیولی کرتے ہیں. آپ کی صلاحیت اور دانش مندانہ عمل نے بہت سے مسائل حل کرنے میں مدد کی جو جھگڑوں یا اختلافات میں تبدیل ہو سکتے تھے. ڈسپیوٹس جھگڑے, ڈس ایگریمنٹس اختلافات. اوکے, ہز ایڈریس ان کا خطاب, ایڈریس خطاب ایٹ دا کانکویسٹ آف مکہ فتح مکہ کے موقع پر از این اٹرنل ایگزامپل ابدی مثال ہے یا دائمی مثال ہے. دائمی ابدی مطلب ہمیشہ رہنے والی. آف forgiveness, forgiveness آپ کو جو نظر آ رہا ہے وہ لکھا ہوا ہے معافی, آپ اس کو عفو و درگزر بھی لکھ سکتے ہیں. اوکے, اٹرنل ایگزامپل آف forgiveness, عفو و درگزر کی ابدی مثال, اینڈ پیسفل کو ایگزسٹنس اور امن سے اکٹھا رہنے کی, which turned جس نے بدل دیا, تبدیل کر دیا, the stubborn non-believers سرکش کفار کو یا stubborn ضدی کفار کو, ہٹ درم کفار کو, سرکش کفار کو, into obedience فرما برداروں میں بدل دیا, and sincere Muslims اور مخلص مسلمانوں میں. اوکے اس کو آپ دوبارہ سن لیجئے. فتح مکہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خطاب معافی اور پرامن بقائے باہمی کی دائمی مثال ہے جس نے ایمان نہ رکھنے والے ہٹ دھرم لوگوں کو فرما بردار اور مخلص مسلمانوں میں تبدیل کر دیا. تو فائنلی اسٹوڈنٹس یہاں پہ آپ کا لیسن کمپلیٹ ہوتا ہے, اور تھوڑی سی لینتھی ٹرانسلیشن ہے لیکن جیسے جیسے آپ اس کو پڑھیں گے آپ کو ایزی لگے گی. اچھا یہاں پہ لیسن اینڈ ہوا ہے تو میں آپ سے کچھ کویشچنس کرنا چاہوں گی کہ ایک تو جب آپ مجھے فیڈ بیک دیں گے میرے نمبر پہ تو آپ سب سے پہلے مجھے یہ بتائیں گے کہ آپ کو اس لیسن سے کیا سبق ملا ہے, آپ نے کیا سیکھا اس لیسن سے. کیا آپ کے اندر اتنا پیشنس ہے, اتنی ٹالرنس ہے کہ آپ کسی کی بری باتوں کو برداشت کر سکیں, ٹھیک ہے, یا آپ کے اندر اتنا پیشنس ہے کہ کوئی آپ کو پتھر مارتا ہے یا آپ کے راستے میں کانٹے بچھاتا ہے تو آپ اس کو معاف کر دیں. آپ نے مجھے ضرور بتانا ہے کہ آپ کو اس لیسن کے بعد کیسا فیل ہو رہا ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پرسنالٹی کے بارے میں پڑھ کے آپ کو کیسا لگا. تو ایک ایکٹیویٹی میں نے آپ لوگوں کے لیے ڈیزائن کی ہے, وہ یہ ہے رائٹ 5 پرسنالٹی ٹریٹس آف حضرت محمد. میں نے زیادہ نہیں دیے, میں نے صرف آپ کو 5 پرسنالٹی ٹریٹس آف حضرت محمد کہا ہے. تو آپ نے یہ ضرور اپنی نوٹ بکس پہ لکھنا ہے, ان کی پرسنالٹی کے حوالے سے ان کی پرسنالٹی کی 5 خصوصیات کو آپ نے لکھنا ہے اور آپ نے مجھے واٹس ایپ کر دینا ہے اس کی پکچر لے کے, تو پھر میں آپ کو فیڈ بیک دوں گی کہ آپ نے کیسا کام کیا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اس لیسن کا مزید ایک لیکچر ہے جس میں آپ لوگ کویشچن آنسرز کریں گے. تو اگلے لیکچر تک مجھے اجازت دیجیے, اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.